बिल्ली की मासूम और भोली सूरत के पीछे एक शैतानी चेहरा भी छुपा होता है जो आपको घूरते हुए दिल ही दिल में आपके कत्ल का मंसूबा बना सकती है। ये खुलासा है एक नई तहकीक का, जिसमें मुहक्किकीन ने दरियाफ्त किया है कि बिल्ली की जिस्सामत अगर शेर जैसी होती तो वो अपने मालिकान पर ज़रूर हमला करती। मुहक्किक डॉक्टर मैक्स के मुताबिक बिल्लियाँ खूबसूरत और प्यारी होती हैं, लेकिन घर में पालतू जानवर बिल्ली रखने वाले को ये याद रखना चाहिए कि उन्होंने अपने घर में एक छोटे शिकारी को जगह दे रखी है। अस्सलामुअलैकुम, खुश आमदीद आप सबका इस्लामिक हब चैनल पर। आज बिल्लियों के मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे अहादीस की रोशनी में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंसान ही नहीं बल्कि बिल्लियों की शख्सियत भी एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। इस बारे में नई तहकीक से मालूम हुआ है कि बिल्लियाँ 7 मुख्तलिफ तरह की शख्सियत और तर्ज़ अमल रखती हैं। इस बात का इंकशाफ बिल्लियों के किरदार पर होने वाली एक तहकीक के बाद हुआ है। फिनलैंड की हेलेंस्की यूनिवर्सिटी में होने वाली इस तहकीक के मुताबिक बिल्लियों के तर्ज़ अमल पर जामे तज्ज़िया किया गया, जिसमें 26 मुख्तलिफ नस्लों की 4300 से ज़ायद बिल्लियों की आदात व अतवार के मुतल्लिक बताया गया है। तहकीक से मालूम हुआ है कि बिल्लियों में शख्सियत और किरदार के हवाले से 7 खुसूसियात जो हैं वो पाई जाती हैं। सरगर्मी और खुशमिजाजी, खौफज़दा होना, इंसानों पर हमला करना, इंसानों से मिलनसारी, दूसरी बिल्लियों के साथ घुल मिल जाना, रहने की जगह पर गंदगी फैलाना और बहुत ज़्यादा बनाव सिंगार भी करना। इसके अलावा हम अब अहादीस की रोशनी में आपसे कुछ चीज़ें जो है वो बयान करेंगे। ये तो थी हमारी कुछ छोटी सी रिसर्च कि आज की दुनिया इनके बारे में जो है वो क्या कहती है। एक और बात आपसे बताते चले, ये हमारी एक पालतू बिल्ली है जिसने हमारे घर में यहाँ पर ये बच्चे वगैरह दिए हैं उसने, बट इसकी आदतें वाकई में ही कुछ थोड़ी मिस्टीरियस होती हैं और ये हमला वाकई में ही कर सकती हैं। नाखून वगैरह ये मार देती हैं जब ये खौफज़दा हों या इनका मूड कुछ ऑफ हो। खैर, बात करते हैं बिल्ली कब पैदा हुई। इब्ने अबी हातिम की हदीस में है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, नूह अलैहिस्सलाम ने जब तमाम मवेशी अपनी कश्ती में सवार कर लिए तो लोगों ने कहा, शेर की मौजूदगी में ये मवेशी कैसे आराम से रह सकेंगे। बस अल्लाह ताला ने इसे बुखार में डाल दिया। इससे पहले ज़मीन पर यह बीमारी ना थी। फिर लोगों ने चूहे की शिकायत की कि हमारा खाना और दीगर चीज़ें ख़राब कर रहे हैं, तो अल्लाह के हुक्म से शेर की छींक में से एक बिल्ली निकली, जिससे चूहे दबाकर कोने खुदरे में बैठ रहे। ये तफसीर इब्ने जरीर तिबरी में मौजूद है। बिल्ली की वजह से अज़ाब। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक औरत को अज़ाब एक बिल्ली की वजह से हुआ, जिसे इसने इतनी देर तक बांधे रखा कि वो भूख की वजह से मर गई और वो औरत इस वजह से दोज़ख में दाखिल हुई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने इससे फरमाया था और अल्लाह ताला ही ज़्यादा जानने वाले हैं कि जब तूने इस बिल्ली को बांधे रखा उस वक़्त तक ना तूने उसको खाना दिया और ना ही पानी पिलाया और ना छोड़ा कि वो ज़मीन के कीड़े मकोड़े ही खाकर अपना पेट भर लेती। ये सही बुखारी की हदीस में है। बिल्ली का जूठा। दाऊद बिन साले बिन दिनार अपनी वालिदा से रिवायत करते हैं कि उन्होंने अपने आज़ाद करदा लोंडी के हाथ सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के लिए हरीसा हलीम की तरह का एक खाना होता है वो भेजा। वो बयान करती हैं, मैंने इन्हें नमाज़ पढ़ते हुए पाया तो उन्होंने इसे रख देने का मुझे इशारा फरमाया। एक बिल्ली आई और उसने इसमें से कुछ खा लिया। जब सैयदा आयशा ने नमाज से फारिग हुई तो उन्होंने उस जगह से खाना खाया जहाँ से बिल्ली ने खाया था और उन्होंने कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि वो नजस नहीं है, क्योंकि वो तुम्हारे पास कसरत से आने वाले खादिमों के ज़ुमरे में से है
اور میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرتے ہوئے بھی دیکھا ہے۔ یہ ضعیف حدیث مشکوٰۃ المصابیح میں موجود ہے، حدیث نمبر 483 میں۔ ابو داؤد کی حدیث میں آتا ہے، سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، بے شک میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے یعنی بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کر لیا کرتے تھے۔ مسئلہ، اگر بلی کے جھوٹے پانی کے علاوہ پاک پانی میسر نہ ہو تو آپ اس میں وضو کر سکتے ہیں۔ ترمذی شریف میں آتا ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں اپنے گھر والوں کے بکریاں چراتا تھا، میری ایک چھوٹی سی بلی تھی، میں اس کو رات میں ایک درخت پر بٹھا دیتا اور دن میں اپنے ساتھ لے جاتا اور اس سے کھیلتا تو لوگوں نے میری کنیت ابو ہریرہ رکھ دی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا اصل نام بتانا مشکل ہے، البتہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن نام رکھا تھا اور کنیت ابو ہریرہ تھی۔ حقیقت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو ابو تراب یعنی کہ مٹی کے باپ کہہ کے پکارا تو سیدنا علی کو پسند تھا کہ ان کو ابو تراب کہا جائے۔ اس طرح حضرت ابو ہریرہ بلیوں سے سارا دن کھیلتے نہیں تھے بلکہ نام بڑھ گیا تھا۔ البتہ جانور پالنا جائز ہے اگر کوئی ان کا مستقل خیال رکھ سکتا ہے تو۔ ایسی کوئی حدیث نہیں ہے کہ اس میں کہا گیا ہو کہ بلی سے محبت جو ہے وہ آپ کے ایمان کا حصہ ہے، اور ایسا بھی کوئی واقعہ نہیں پڑھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صبح اٹھتے تو آپ کی چادر پر بلی سو رہی ہوتی تھی تو آپ نے وہاں سے چادر کاٹ دی تاکہ بلی سوئی رہے۔ بلیوں کا رونا شرعی طور پر بلیوں کا رونا نحوست نہیں ہے اور نہ ہی اس سے کسی کو پریشان ہونا چاہیے۔ بلیوں کو مارنا، بلی جو کہ مرغیاں اور بچوں کو کھا جاتی ہے یا تکلیف دیتی ہیں تو انہیں کہیں اور چھوڑ آنا چاہیے، یا اگر آپ کو تنگ کر سکتے ہیں تو ان کو آپ کہیں چھوڑ سکتے ہیں یا تیز چھری سے ذبح کر سکتے ہیں، لیکن لاٹھی ڈنڈے سے ایذا دے کر نہ ماریں۔ ایسا کہیں نہیں لکھا کہ نقصان کرنے والی بلی کو مار نہیں سکتے، بلی کو مارنے پر کوئی کفارہ نہیں ہے۔ بلیوں کی خرید و فروخت، گھریلو بلی کی خرید و فروخت جائز ہے، اور جن روایات میں اس کی خرید و فروخت سے منع کیا گیا اس سے مراد وحشی و جنگلی بلی ہے۔ بلی کا کھانا حرام ہے کیونکہ یہ درندوں میں سے ایک ہے۔ بلیوں کے بارے میں کئی پراسرار اور دلچسپ حقائق جو ہیں وہ موجود ہیں، جن میں سے ایک اہم یہ ہے کہ ان کا دماغ 90% انسانوں جیسا ہوتا ہے۔ وہ اپنی زندگی کا 70% حصہ جو ہے سو کے گزارتی ہے، اور بالغ بلیاں میاؤں کی آواز صرف انسانوں سے بات چیت کرنے کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ ان کی عادات میں سے غیر معمولی خود پسندی اور آزادی شامل ہے۔ بلیوں کے بارے میں حقائق، پراسرار حقائق، انسانوں جیسی ذہانت۔ تحقیق کے مطابق بلیوں کا دماغ کا ڈھانچہ انسانوں سے 90% جو ہے وہ مماثلت رکھتا ہے۔ بلیاں اپنی زندگی کا اکثر حصہ سو کے ہی گزار دیتی ہیں۔ میاؤں کا راز، بالغ بلیاں آپس میں میاؤں نہیں کرتی، یہ آواز وہ صرف انسانوں کے ساتھ رابطے کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ گھر میں پالی جانے والی بلیاں اپنی رفتار میں دنیا کے تیز ترین انسان یوسین بولٹ سے بھی زیادہ تیز ہو سکتی ہیں۔ صفائی کی عادت، بلیاں اپنے جاگنے کے وقت کا آدھا حصہ خود کو چاٹ چاٹ کر صاف کرنے میں صرف کرتی ہیں۔ اگر آپ کی پالتو بلی آپ کے سامنے مرا ہوا جانور لائے تو یہ ان کی طرف سے محبت اور شکار کا تحفہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ سمجھتی ہیں کہ آپ خود شکار نہیں کر سکتے۔ تحقیق کے مطابق بلیوں میں بھی انسانوں کی طرح 7 مختلف قسم کی شخصیتیں پائی جاتی ہیں۔ عام طور پر بلیوں کی عمر 12 سے 15 سال ہوتی ہے، لیکن کچھ 30 سال سے زیادہ بھی زندہ رہ سکتی ہیں۔ اور تاریخی طور پر ملاب سیاہ بلیوں کو خوش قسمتی کی نشانی سمجھتے تھے، جبکہ بعض ثقافتوں میں انہیں منحوس بھی سمجھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے برطانوی حکومت کے ایک پتہ چلتا ہے کہ بلیاں اپنے مالکوں کو آوازوں سے پہچانتی ہیں لیکن انہیں نظر انداز کرتی ہیں۔ گینیز ورلڈ بک ریکارڈ نے دنیا کی سب سے موٹی بلی کی ریکارڈ کی کیٹیگری ختم کر دی تھی کہ لوگ ان کو کھلا کھلا کر کہیں مار ہی نہ دیں۔
बिल्लियों के काटे ज़ख़म काफ़ी ख़तरनाक हो सकते हैं। बिल्लियों के दांत तेज़ और तंग होने की वजह से ज़ख़म बहुत तेज़ी से बढ़ता है, जिसकी वजह से बैक्टीरिया जल्द के नीचे रह जाता है। बिल्लियाँ मीठा नहीं चख सकती हैं। ऐसी सफ़ेद बिल्लियाँ जो नीली आँखों वाली होती हैं, आमतौर पे वो बहरी होती हैं। और अगर कोई बिल्ली आपको देखते हुए आराम से अपनी आंखें बंद करे और फिर खोले, तो इसका मतलब है कि वो आपको दोस्त समझती है। और इसके अलावा जो है बेल्जियम की बिल्लियों को डाक की तरसील के लिए इस्तेमाल करने का तजज़िया किया गया, बट नाकाम हो गए। इसके अलावा जो है नर्सिंग होम में भी इनको जो है पेश गोई करती थी कि जो इंसान मरने वाला होता था, तो वो लोग इसको जो है फ़ौरन मरने वाले की पेश गोई जिसकी करती थी, वो दुरुस्त साबित होती थी। बालिग बिल्लियाँ इंसानों के लिए ही म्याऊं का जो इस्तेमाल करती हैं। और इसके अलावा जो है सबसे ज़्यादा तवील उम्र पाने वाली बिल्ली की उम्र 38 साल थी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमें ज़रूर लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।